बगैर इलाज के कई गरीब जो है सिसक कर मर जाते होंगे, जिसका आपको बहुत पता होगा। तो अल्लाह से डरते हुए आप गरीबों के साथ खास रियायत करने की मदनी इल्तिजा है मेरी। यहाँ पेट में खाने को नहीं, बेचारे डॉक्टर की फीस कहाँ से देंगे, दवाएं कहाँ से लाएंगे। अल्लाह आपको इसका अजर देगा। वो मस्जिद कॉलोनी वाले भी पापा आपसे जब बात हुई थी उसके बाद पहुंच गए थे। 3 बड़ी बसें इन्होंने रवाना की हैं। अल्लाह 126 इस्लामी भाइयों की तादाद इन्होंने दी कि आज आई हैं। और माशाअल्लाह। अमीर अहले सुन्नत ने जो 11 बसों का हमें हदफ दिया है, इंशाअल्लाह बहुत जल्द इस हदफ को पूरा करके हम पापा का दिल खुश करेंगे इंशाअल्लाह। रोज 31 दिसंबर तो आएगी नहीं आज के लेकिन लिए ये तो। आते भी हैं, वैसे भी इनकी तरकीब नहीं है आने की। माशाअल्लाह, इनकी मेहरबानी आते हैं यार। वो ये इस्लामी भाई बाबुल भी आज मदीना में एक ही तो इलाका है जो इस तरह 31 दिसंबर को अहमियत देकर ये यहाँ लाता है उनको, शायद इंफरादी कोशिश करके कि जो वो हुल्लड़बाजी और हल्ला गुल्ला करने के लिए जाते थे उनमें से कुछ लोगों को भी शायद इन्होंने वो तरकीब में लेकर इंफरादी कोशिश करके यहाँ पिछली बार तो लाया था, इस बार भी शायद लाए होंगे। अल्लाह इनको और बरकत दे। आइंदा साल के लिए अभी से ये हदफ कबूल फरमा लें 11 का, अभी से कोशिशें जारी कर दें कि आइंदा साल जिंदगी रही बखैर तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल 11 बसें लेकर आएंगे। सल्लू अलल हबीब। सवाल। गुलाम हुसैन अत्तारी ओमान से अर्ज कर रहा हूँ। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में मेरा ये सवाल है, अक्सर व बेशतर पार्किंग मकामात से गाड़ियाँ चोरी हो जाया करती हैं। ऐसा कोई वजीफ़ा या अमल इरशाद फरमा दीजिए कि चोरी वगैरह से हिफाजत रहे। प्यारे बापा जान दुआ की मदनी इल्तिजा है। ओमान में गाड़ियां चोरी हो जाती हैं अक्सर, वो भी अक्सर व बेशतर नई बात है। ओमान से सवाल हुआ है तो क्या कह सकते हैं? हर चीज को लोग अक्सर तो बोलते ही हैं। ओमान में तो नहीं होती होगी चोरी, अरब ममालिक में चोरी होना बहुत मुश्किल है, बहुत सख्तियां हैं वहां। तो खैर जो भी चीज हो इसकी हिफाजत के लिए या जलीलो, जीम से या जलीलो 10 बार पढ़ के उस पर दम कर दिया करें तो इंशाअल्लाह चोरी नहीं होगी इंशाअल्लाह। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। यहाँ पर मदनी चैनल के नंबर पर जो तहरीरी पैगामात आ रहे हैं उसमें एक तहरीरी पैगाम है कि अगर टंकी के अंदर, टैंक जो होता है पानी का, उसमें कोई बर्तन डालकर या कोई भी चीज डालकर उसमें से अगर पानी निकाला जाए तो क्या उस बाकी पानी से वुज़ू गुस्ल हो जाएगा? बर्तन डालकर पानी निकालने से तो पानी मुस्तमल नहीं होता। अब पानी मुस्तमल होने का मसला फिर वो है कि जैसे कि पानी दाह दर दाह से कम हो। जैसे आमतौर पे जो घरों के टैंक होते हैं, टंकियां या बर्तन, वो छोटे ही होते हैं, तो उनमें अगर बेधुला हाथ डाल दिया, जैसे किसी का वुजू टूटा हुआ है और अब वो उसने उसमें पानी में हाथ डाला, चाहे एक उंगली का पोरवा ही डाल दिया, चाहे नाखून ही डाल दिया, तो ये पानी जो है ये मुस्तमल हो गया, यानी इस्तेमाल शुदा हो गया। इससे वुजू और गुस्ल नहीं हो सकता। नापाक नहीं है, ये पाक है। इससे ज्यादा मिकदार में पानी मसलन मिला दिया और जो गैर मुस्तमल था तो ये अब सारा ही अब काबिल इस्तेमाल हो गया। और ये मुस्तमल पानी से कपड़े धुल सकते हैं, नजासत दूर हो सकती है, बाकी इस्तेमाल हो सकता है इसका, मुस्तमल पानी का भी। और पिया तब भी गुनाहगार नहीं है, मकरूह तंज़ीही है अगर इसको मुस्तमल पानी को पिया तो, लेकिन मकरूह तंज़ीह से भी बचना चाहिए। जैसे कोई है बेवुजू और अभी मुंह धोया भी नहीं है और पानी पीना चाहता है तो बेहतर यह कि एक कुल्ली कर ले या कुछ यूं मुंह का हिस्सा यूं धो ले कि ये होंठ जो आदतन जो खुला हिस्सा है ना, आदतन जो खुला रहता है, जो
जो मुंह में धोना फर्ज होता है उतना हिस्सा धुल जाए, तो अब पानी पिएंगे तो वो हिस्सा भले पानी में डूबेगा लेकिन अब वो मुस्तमल नहीं रहेगा। कुल्ली का लिखा फतह रज़विया शरीफ में, या बल्कि बहार शरीफ में शायद लिखा कि एक कुल्ली कर ले तब भी वो मुस्तमल नहीं रहेगा, धुल जाएगा। क्योंकि मुंह का अंदर का हिस्सा ये तो जब वजू जो नहीं है जिसका, उसका बेधुला नहीं होता अंदर का हिस्सा। अलबत्ता गुस्ल फर्ज होगा ना तो ये अंदर का हिस्सा भी बेधुला हो जाएगा। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नंबर पर आने वाले तहरीरी पैगामात में से एक सवाल ये भी है कि पाँव पर मेहंदी लगाने का क्या कोई नुकसान हो सकता है? पाँव पर मेहंदी मर्द को तो लगाने की इजाजत नहीं दी जाएगी, क्योंकि पाँव पर औरतें मेहंदी लगाएंगी, जीनत औरतों की है। मर्द लगाएगा तो उनकी मुशाबहत की वजह से, जिस तरह औरतें लगाती है पाँव को रंगेगा मेहंदी से, तो गुनाहगार होगा। नुकसान, ये छोटा नुकसान है गुनाहगार होना। अब एक औरत के लिए तो नुकसान नहीं है, जबकि वो वाकई मेहंदी लगाए। तो केमिकल आजकल लगाते हैं तरह तरह के, उसका मैं नहीं कह सकता। या कोई खास तिब्बी वजह हो, किसी मरज की वजह से किसी को, तो वो तबीब बताएगा भाई तुमको मेहंदी मुआफिक नहीं आएगी, तो अब वो खालिस मेहंदी भी लगाएगा, वो लगाएगी, उसको नुकसान होगा। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक और सवाल है कि क्या मिसवाक पर टूथपेस्ट लगाकर दांत साफ किए जा सकते हैं? टूथपेस्ट से तो बहुत ज्यादा मिसवाक में ऐसे अज्जा हैं जो दांतों के लिए बल्कि बहुत कुछ मुफीद है। टूथपेस्ट क्या लगाना था इस पर? अब अगर कोई लगाता है तो ठीक है, उसको गुनाहगार नहीं कहेंगे। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब। मेरा सवाल यह है कि सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले सहाबा का नाम क्या है? सहाबा या सहाबी? बड़ों में हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु है। छोटों में मेरी बिरादरी का कोई बुजुर्ग बता दे, जबकि उन्होंने माहे मीलाद में कम से कम 19 दर्स भी अटेंड किए हों, मस्जिद का या चौक दर्स वगैरह, वो बता देंगे छोटों में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया। औरतों का भी बता दे तो ज्यादा अच्छा है। 50 साल या इससे जायद उम्र के वो इस्लाम भाई जिन्होंने माह रबीउल अव्वल तो शरीफ गुलामों में का भी बता दे। गुलाम के माना भी एक तादाद को अब शायद ना आता हो, बहुत मुश्किल है। ये होता है गुलाम, गुलाम भाई बोलते हैं नाम जिसका होता है ना, गुलाम मोहम्मद, खूबसूरत लफ्ज है। 19 दिन जो है वो दर्स वगैरह में शिरकत की हो। बुजुर्ग हो 50 साल से ऊपर के नहीं है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। छोटों में सबसे पहले, उम्र के लिहाज से छोटों में सबसे पहले, जिसको बच्चों में के लिए इस्लाम किसने कबूल किया ने बारगाह रिसालत में सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर ईमान कौन लाए? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व ये बरकातुहू। यहाँ से जवाब दे सज्जाद हुसैन अंसारी अर्ज है कि बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। हमारे इन बुजुर्ग इस्लामी भाई को अमीर ये सूट पीस और इमामा शरीफ का तोहफा भी पेश किया जाएगा माशाअल्लाह। और इसमें जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह रियाजुल जन्ना के काली नहीं गिलाफ काबा के मुकद्दस धागे जो है वो इसमें मौजूद है। क्या बात है। और माशाल्लाह एक तबरुकात पर मुश्तमिल पानी, ये पानी भी पेश किया जाए। वाह भाई वाह। कोई और बुजुर्ग उठे
थोड़ा थक भी गए होंगे, थोड़ा हिम्मत में आओ यार। बाबा, अभी तो ये 12 बजे माशाल्लाह के बाद तो कुछ देखना है ना अभी अपने को। और 12 अभी बजे के बाद देखो, 12 बजेंगे तो 12 मिनट तक तो हम शैतान पर हमले करने हैं, वो तो अभी हम शुरू करने दुरूद वाले हैं सलाम पापा। पढ़ के, और इसके बाद वो हम वो देखेंगे करामत। 12 से पहले शुरू कर देंगे पापा वो। करामत नहीं, ये दुरूद दुरूद सलाम, हाँ, फिर शरीफ दुरूद वगैरह। सलाम के इख्तिताम पर कोई ऐसा हो तो एक आध सवाल चला लेंगे। बाबा, ये हमारे उसके बाद बुजुर्ग कुछ करामत तैयार दिखा हैं देंगे। और कुछ नारे लगाना चाह रहे हैं बुजुर्ग इस्लामी भाई। मैं एक और सवाल करना था। जी जी बाबा। लब्बाई। हाँ, औरतों में सबसे पहले, खवातीन में सबसे पहले इस्लाम किन्होंने कबूल फरमाया? ये भी अब आज मेरी बिरादरी की बारी, हट जाओ सब यार, बुजुर्गों को लाओ यार, से हमको भी जागने दो। बोल रहा हूँ। सलाम करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि हज़रत वबरकातुहू। खदीजा तो नाम भी बताना है, उम्र भी बतानी है, जल्दी भी नहीं फरमानी। मेरा नाम शाह मोहम्मद है, मरकज़ औलिया से आया हूँ, लाहौर से। जी आयनु। हज़रत खदीजा तो कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उन्होंने औरतों में से सबसे इस्लाम पहले कबूल किया। जवाब दुरुस्त है। नाथ खान इस्लामी भाई। सुल्तान वलायत वली हुकूमत गौसे पाक, है रब की नेमत, गौसे पाक, अल्लाह की रहमत, गौसे पाक, दरियाए करामत, फरमाओ हमायत, गौसे पाक, अल मदद या गौसल आजम, अल मदद या गौसे पाक, अल मदद या गौसे पाक, अल मदद या गौसे पाक। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु इस्लामी भाई तशरीफ रखें, बैठे बैठे भाई। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। सुबह तैबा में हुई बटता है पाया नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है पाया नूर का, सदका लेने नूर का आया गे तारा नूर का। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, बाग़े तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्ते बूहे बुलबुल पढ़ती है कलमा नूर का। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। मोमिनों पढ़ते रहो तुम अपने आका पर दुरूद, मोमिनों पढ़ते रहो तुम अपने आका पर दुरूद, है फिरिश्तों का वजीफा अस्सलातु वस्सलाम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। कब्र में जलवा दिखाएगा आपका, जब फिरिश्ते कब्र में जलवा दिखाएगा आपका, हो ज़ुबां पर प्यारे आका अस्सलातु वस्सलाम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह।
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے بغد میں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے بغد میں کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله آقا کا امام مرحبا آقا کی تاڑی مرحبا آقا کے گھیسو مرحبا دندان مبارک مرحبا مسواک مبارک مرحبا جبہ مبارک مرحبا صدقے رسول اللہ صدقے یا رسول اللہ بولو صدقے یا رسول اللہ صدقے یا رسول اللہ حسن و جمال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز والے مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا والے مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا والے مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا جو کمال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا جودن والے مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا صدقے یا رسول اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا رسول اللہ حسن و جمال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا سچ سچ رب دی میں جانا تھا جس شان تو سب بڑھیا مک چند بدل شاشانی ہے مت چمک دلاٹ نورانی ہے مک چند بدل شاشانی ہے مت چمک دلاٹ نورانی ہے کل ظلمت اب مستانی ہے مخمور امیر مد بھریا خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری واہ واہ حسن و جمال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا ایسا سونا نبی کوئی دنیا سے آیا نہیں یار ہے مجھے رسول رب نے بنایا نہیں ایسا سونا نبی کوئی دنیا سے آیا نہیں یار ہے مجھے رسول رب نے بنایا نہیں آمینہ دا چند چھے ہر شند سارا قسم خدا دی میں سب نالو پیارا مستقیم مصطفیٰ دے کیڑی سونی شان ہے آپ دی تعریف وچ سارا اقرار ہے پڑھ کے تو ویکھ
जलाले मुस्तफा मरहबा मरहबा जो लिया आजा ओ मंगते हो भर लो करम जो लिया है भर लो करम जो लिया भर लो करम जो लिया आजा ओ मंगते हो रहमत लुटा बड़ नबिया दे सरकार आ गए रहमत लुटा बड़ नबिया दे सरकार आ गए हलीमा चाचा उठे उठे हलीमा चाचा उठे उठे हलीमा चाचा उठे उठे रे बड़े नसीब माई हलीमा चाचा उठे उठे रे बड़े नसीब गोदी विच तेरी नबियां दे सरकार आ गए गुनाहगारा दी सारे गुनाहगारा दी हजारे गुनाहगारा दी अज ईद हो गई रब से प्यारे उम्मत दे गमखार आ गए सरकार की आमद दिलदार की आमद गमखार की आमद सरदार की आमद मुख्तार की आमद दिलदार की आमद सरवर की आमद अनवर की आमद रहबर की आमद अच्छे की आमद सच्चे की आमद प्यारे की आमद नबी की आमद उम्मी की आमद अरबी की आमद फरसी की आमद हाशमी की आमद रऊफ की आमद मरहबा रहीम की आमद मरहबा करीम की आमद मरहबा अजीम की आमद मरहबा अवतार की आमद सल्लू अलल हबीब सल्लू अलल हबीब सल्लू अलल हबीब सल्लू अलल हबीब। मीठे मीठे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाजरीन, ईस्वी सीन के मुताबिक 2017 शुरू हो चुका है। मैं तमाम आशिकान रसूल से मदनी इल्तिजा करता हूं कि ये वो घड़ियां हैं जिनमें हम इस बात पर गौर करें कि हमने पिछला साल ईस्वी साल कैसे गुजारा और आइंदा साल हमें कैसे गुजारना चाहिए और किस तरह गुनाहों से बचकर नेकियां कर कर हम अपनी जिंदगी गुजारें। आज एक बड़ी तादाद नमाजों से दूर है, इबादत से दूर है, तिलावत से दूर है। क्या यह हो सकता है कि हम आज ये नियत कर लें, बल्कि कर लेना चाहिए, करना ही चाहिए कि हम अपनी नमाजों की पाबंदी करेंगे, कुरान करीम की तिलावत करेंगे, और जो कुरान करीम हमें नहीं आता पढ़ना तो हम इसको पढ़ना सीखेंगे, मदरसतुल मदीना बालिगान में शिरकत करेंगे, अल्लाह का दौरा बर नेकी की दावत में शिरकत करेंगे, फ़िक्र मदीना के ज़रिए इंशाअल्लाह मदनी इनामात पर अमल करेंगे। इस तरह माँ बाप को नहीं सताएंगे, गाने बाजों से बचेंगे, फिल्में ड्रामों से बचेंगे। यानी अल्लाह की नाफरमानी से बचने का कोई प्लान बनाया है। अब जो भी इस वक्त देख और सुन रहे हैं उन्हीं से हम अर्ज कर रहे हैं कि अब नया साल जैसे कि ईस्वी साल शुरू हो चुका चले, तो हम कोई ज़हन तो बनाएं कि हम अब गुनाह से बचकर नेकियों भरी जिंदगी गुजारेंगे और अपने रब को राजी करेंगे। आज दुनिया में जिस तरह की बेअमनी, जिस तरह की बुराइयां और जिस तरह के मामला दुनिया भर में हैं, अगर हम अपने अमाल को दुरुस्त करें, अपने किरदार को दुरुस्त करें, तो क्या अजब कि ये जो चीजें बिगड़ रही हैं वो दुरुस्त हो जाएं। कि जो कुछ भी हैं सब अपने ही हाथों के हैं करतूत, शिकवा है ज़माने का ना किस्मत से गिला है, देखे हैं ये दिन अपनी ही गफलत की बदौलत, सच है कि बुरे काम का अंजाम बुरा है। आज माँ बाप अपनी औलाद की
शरीयत के मुताबिक तरबियत नहीं कर पाते, नतीजा हमारे सामने है कि औलाद माँ बाप के लिए फर्माबरदार साबित नहीं हो पा रही। घरों का माहौल देख लीजिए, महलों का माहौल देख लीजिए, ना सामान महफूज है, ना जान महफूज है, ना इज्जतें महफूज हैं। तो क्या पिछला साल जो इस तरह जिस अंदाज से गुजरा, क्या 2017 के लिए कोई अपने किरदार में दुरुस्ती का हम कोई फैसला ना करें? माशरे फर्ज से माशरा बनता है। हम बातें तो यकीनन बड़ी बड़ी कर सकते हैं। मैंने एक वाकया पढ़ा था कि एक बहुत समझाने के लिए किसी ने बयान किया है कि एक शख्स बैठा अपने घर के अंदर बहुत जरूरी काम कर रहा था, तो उस काम के दौरान उसका लड़का उसको डिस्टर्ब कर रहा था बार बार। अब वो काम कर रहा है, वो डिस्टर्ब कर रहा है उसका लड़का उसको बार बार। बेटा था उसके पास एक नक्शा पड़ा हुआ था, जो जैसे दुनिया का नक्शा होता है ना, नक्शा पड़ा। उसने नक्शे के कुछ पुर्जे किए और पुर्जा करने के बाद बेटे को बोला, बेटा जाओ ये नक्शा जोड़ कर आ जाओ। और उसको ये कभी ये गया नक्शा जोड़ता रहेगा तो टाइम लगेगा। बेटा नक्शा जोड़ने के लिए साइड में चला गया। थोड़ी देर के बाद वो दोबारा कागज लेकर वापस आ गया। कहा क्या हुआ? बोला अब्बा नक्शा जुड़ गया। इतना बड़ा नक्शा था, कैसे जोड़ लिया? कहा अब्बा नक्शे के पीछे आदमी की तस्वीर बनी हुई थी, मैंने नक्शा नहीं जोड़ा, मैंने आदमी को जोड़ दिया, नक्शा खुद जुड़ गया। समझाने वाले ने यह समझाया है कि अगर अफराद दुरुस्त हो जाए ना तो निजाम दुरुस्त हो सकता है। हम अपने किरदार को दुरुस्त करें, अपने अमाल को दुरुस्त करें। हम बाहर कचरा फेंकते हैं, फिर कहते हैं कि गंदगी बहुत है। हम अपने अमाल को इस अंदाज से लेकर चलते हैं कि फिर हम कहते हैं कि जनाब फला बुराई बढ़ गई, फला बुराई बढ़ गई। तो बुराई करने वाले अफराद की जब इस्लाह होगी तो बुराइयां भी खत्म होंगी। और ये इसके लिए हमें नेकी की दावत आम करनी पड़ेगी। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, बुराई से मना करना पड़ेगा और इस बात का अज़म करें। ये हजारों या लाखों जितने भी आशिकान रसूल हमें देख के सुन रहे हैं, अपने अपने मतलब कि एक तो सच्ची तौबा करें कि अल्लाह ताला हमारे सारे गुनाह माफ फरमाए, और नेकी और परहेजगारी करने का अज़म और इरादा करने के साथ साथ इस बात का इरादा करें कि मैं नेकी की दावत दूंगा, बुराई से मना करूंगा। हमारे साथ हमारे घर के अंदर बुराई हो रही होती है, हम मना नहीं करते, रोकने की कोशिश भी नहीं करते। खुद हमारे आंखों के सामने ये टीवी जिस पर इस वक्त तो चलो अल्लाह का शुक्र है मदनी चैनल देख रहे हैं, जो उस वक्त देख या सुन रहे हो मदनी चैनल पर है। लेकिन इसके अलावा और क्या होता है? अगर मदनी चैनल स्क्रीन पर ना हो और आपका टीवी भी ऑन हो तो क्या होगा? तो क्या इस टीवी के जरिए जो गुनाह हमारे घर में दाखिल हो रहे हैं और दीगर जराए से जो गुनाह घर में दाखिल हो, तो आज अज़म करें, इरादा करें कि हम गुनाह से बचेंगे और इंशाअल्लाह बकिया जिंदगी अल्लाह ताला की फरमाबरदारी और इताअत में गुजारेंगे। बल्कि मैं तो अमील सुन्नत से इल्तिजा करूंगा कि हम सबको सच्ची तौबा कराएं, हम सबको तौबा करवाएं, और तौबा के साथ साथ हमें हुजूर सैयदी गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैहि रहमतुल्लाह अकरम, जिनका ये मुबारक महीना चल रहा है, उनका मुरीद बना दें कि गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। और मेरे गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाते हैं कि मेरा मुरीद बगैर तौबा के दुनिया से रुखसत नहीं होगा। तो आइए मैं अमील सुन्नत से अर्ज करता हूं कि हमें तौबा भी करवाएं और अपना मुरीद भी बना ले। जो किसी के मुरीद नहीं है वो मुरीद हो जाएं। अमीर सुन्नत के मुरीद होता हूं मैं तो वो भी क्या मुरीद होता हूं मैं, तो इंशाल्लाह वो गौसे पाक के भी मुरीद बन जाएंगे। और जो किसी और के मुरीद है, जब अमीर सुन्नत के तालिब होता हूं मैं तो वो क्या तालिब होता हूं मैं, तो आपके जो जामे शराइत पीर आपके पीर साहब रहेंगे, अमीर सुन्नत के सिलसिले का फैजान भी जारी हो जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। अमीर सुन्नत से अर्ज करूंगा हमें तौबा भी करवाएं और अपना मुरीद भी बना दें। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। तौबा करता हूं मैं अपने तमाम पिछले गुनाहों से और वादा करता हूं मैं कि आइंदा
शरीयत पर चलूंगा, बदमज़हबों और बुरे लोगों की सोहबत से बचता रहूंगा, नमाज रोजे की पाबंदी करता रहूंगा, वालिदैन की नाफरमानी, झूठ, गीबत, चुगली, मुआहिदा खिलाफी, गाली गलोच, फिल्में ड्रामे, गाने बाजे, बेपर्दगी वगैरह वगैरह गुनाहों से बचता रहूंगा। ऐ अल्लाह, मेरी इस तौबा को कबूल फरमा और मुझे मेरे वादे पर साबित कदम रख। मुरीद होता हूं मैं खानदाने अली शान कादिरिया रज़विया में मैंने अपना हाथ आपके हाथ में दिया और आपके जरिए से सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में दिया। ऐ अल्लाह, मुझे जनाबे गौसे आज़म के मुरीदों में कबूल फरमा और कल क़यामत में गौसे पाक के गुलामों में उठा। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरा नाम मोहम्मद अनवर अत्तारी है। मेरा सवाल ये है, क्या जो आजिज़ी करता है अल्लाह ताला उसे बुलंदी अता करता है? बेशक हदीस पाक में मन तवाज़अ लिल्लाह फ़क़द रफ़अहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए आजिज़ी करता है अल्लाह ताला उसको बुलंदी अता फरमाता है। वल्लाहु ताला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब। I am calling from UK. I have one question. किसी को घटिया समझना कैसा है? किसी को घटिया समझना, अपने से किसी को घटिया समझना, ये तकब्बुर है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। इससे पहले कि उस ईमान अफरोज मदनी गुलदस्ते को देखें, मैं एक नेकी की दावत बयान करना चाह रहा हूं। गुनाहों के दुनियावी नुकसानात के हवाले से कुछ अर्ज करता हूं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगों, 5 बातों से बचने के लिए 5 बातों से बचो। नंबर 1, जो कौम कम तोलती है अल्लाह अज़्ज़ वजल उन्हें महंगाई और फलों की कमी में मुब्तला कर देता है। जो कौम कम तोलती है। नंबर 2, जो कौम बदअहदी यानी वादा खिलाफी करती है अल्लाह ताला उनके दुश्मनों को उन पर मुसल्लत कर देता है। नंबर 3, जो कौम ज़कात अदा नहीं करती
اللہ تعالیٰ ان سے بارش کا پانی روک لیتا ہے، اور اگر چوپائے نہ ہوتے تو ان کو پانی کا ایک قطرہ بھی نہ دیا جاتا۔ نمبر 4، جس قوم میں فحاشی اور بے حیائی پھیل جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کو طاعون کے مرض میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اور نمبر 5، جو قوم قرآن پاک کے بغیر فیصلہ کرتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو زیادتی یعنی غلط فیصلے کا مزہ چکھاتا ہے اور انہیں ایک دوسرے کے ڈر میں مبتلا کر دیتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے کہ گناہوں کی عادت کہیں ہمیں دنیا کی کئی بھی پریشانیوں میں مبتلا نہ کر دے، اور دنیا میں بھی ہمیں پریشانی اور آخرت میں بھی پریشانی۔ تو سچی توبہ کریں، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کے ساتھ وابستہ رہیں، اللہ تعالی ہم سب کا ایمان سلامت رکھے اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستگی عطا فرمائے۔ یہ واقعہ جو ابھی ہم دیکھنے جا رہے ہیں، یہ ہند کے شہر اکولا کے قریب ایک مقام ہے، وہاں کا ہے، اور کسی وجہ سے وہاں پر پلاٹس کی وہ جاری تھی، یوں سمجھے کہ خالی کیے جا رہے تھے، تو اسی میں مطلب وہ جگہ کیوں خالی کی جا رہی تھی، تو وہیں مزار شریف بھی تھا، تو جب مزار شریف کے حوالے سے پھر وہاں کے جو فیصلہ کیا گیا، تو اس کے بعد جو کچھ ہوا، آئیے اس کے متعلق سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکولا سے محمد غفران عطاری عرض کر رہا ہوں۔ ہمارا الحمدللہ اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اولیاء اپنی مزاروں میں زندہ ہے، ان کا جسم سڑتا نہیں، گلتا نہیں، ان کے جسم کو اللہ تبارک و تعالی سلامتی عطا فرماتا ہے۔ الحمدللہ اکولا میں شان اولیاء کا ظہور ہوا۔ یہاں پر ایک اللہ کے بہت برگزیدہ بندے، اللہ کے ولی حضرت سرکار سیدنا گلاب شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے آپ مشہور ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ تقریباً 150 سال کے قریب آپ کے مدفن کو ہو چکے تھے، آپ کی تدفین کو ہو چکے تھے، اور 150 سال کے بعد قریباً 15 دسمبر کی یہ بات ہے، الحمدللہ جب آپ کے مزار پاک کو کھودا گیا، تقریباً 10 فٹ 12 فٹ کھودنے پر درگاہ شریف کی مزار ملی، اور تقریباً پھر 17 فٹ ان کو 15 سے 17 فٹ تقریباً کھودا گیا مزار شریف کو، تو الحمدللہ صحیح و سلامت وہ جسم مبارک ملا۔ جب سیل پر پہنچے، جب سیل پر پہلی کلاری پڑی تو سننے والوں نے سنا، لوگوں نے مجھے بھی کہا کہ الحمدللہ بابا نے ابھی اندر سے آواز آئی کہ رک جاؤ میں یہاں پر ہوں۔ الحمدللہ جب ہم نے سیل ہٹائی اور جیسے ہی ہم لوگ مطلب سیل ہٹائی تو یہ دیکھا کہ خوشبو کی ایک اتنی خوشبو اور اتنی پیاری خوشبو کہ آج تک میں نے اتنی اچھی خوشبو جو ہے وہ نہ سونگھی تھی۔ الحمدللہ صرف ایک ہی نہیں، بازو میں ایک اور اسلامی بہن کی مزار تھی، ان کے بھی مزار کو شفٹ کیا گیا، منتقل کیا گیا، اور یہ مزار الحمدللہ ہزاروں اسلامی بہن نے اپنے آنکھوں سے دیکھا۔ اس مزار پاک کی جو خوشبو تھی الحمدللہ آج بھی میرے امامے کے اندر وہ خوشبو جو ہے وہ الحمدللہ تر و تازہ ہے۔ الحمدللہ جب ہم نے سیل کو ہٹایا تو ہم نے یہ پایا، اپنی آنکھوں سے یہ مشاہدہ کیا کہ الحمدللہ جو اہل سنت و جماعت کا جو عقیدہ ہے کہ اولیاء کرام اپنی مزاروں میں زندہ ہوتے ہیں، اولیاء کرام اپنی مزارات میں آپ کا جسم سلامت ہوتا ہے، تو الحمدللہ جو کچھ ہم نے سنا تھا زندگی میں پہلی بار میں نے اپنی جیتی جاگتی آنکھوں سے یہ دیکھا کہ الحمدللہ آپ کا کفن پاک بھی تر و تازہ اور سلامت تھا۔ جبھی میری نہیں ہوتی دہر میرا نہیں ہوتا، جبھی میری نہیں ہوتی دہر
जब तक ये हाथों में रहे, जब तक ये हाथों में चलन मैला नहीं होता। अमीर सुन्नत की बारगाह में अर्ज है कि माशाअल्लाह ये एक जो इस्लामी भाइयों ने वहाँ जो देखा वो हमें बयान दिया और कुछ मनासिर भी हमने देखे। तो ये 150 साल कमोबेश ये जो बता रहे हैं, उसके बाद बदन का मतलब ये जिस तरह ये बयान किया जा रहा है सलामती वाला, तो इसके मुतालिक कुछ आपकी तरफ से अगर मदनी फूल मिलें और भी ये भी हो कि क्या मतलब कि ऐसी सूरत के आइंदा भी हो सकती है, या जो आज जो जी रहे हैं क्या इनके लिए भी ये है कि ये इस तरह इनको मौत आ जाए कि कल को इनके लिए भी जिस्म सलामत रहे। मुख्तलिफ इसमें हैं रिवायतें, जैसे कि जवान इबादत गुजार इसका भी बदन सलामत रहे, कसरत से दुरूशी पढ़ने वालों का भी रहे, और अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की तो सही हदीसें मौजूद हैं, उनके जिस्म को भी वो ज़मीन पर हराम है, नबी का बदन जो है ज़मीन पर हराम है कि वो खाए, नहीं खा सकती। मूसा अलैहिस्सलाम जब सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम गुजरे थे मेराज के सफ़र में, तो मूसा अलैहिस्सलाम के मज़ार शरीफ की तरफ से गुजरे तो खुद ही खबर इरशाद फरमाई आपने, वरना किसको क्या पता था। मूसा अलैहिस्सलाम उस वक्त अपनी कब्र अनवर में नमाज पढ़ रहे थे, फिर सारे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा में सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, आसमानों पे नबियों से मुलाकात हुई, तो इनके सबके बदन सलामत थे, सलामत हैं, सलामत रहेंगे। ये बहार शरीयत जिल्द अव्वल पेज नंबर 114 114 मसला अंबिया अलैहिस्सलाम और औलिया किराम उलमाए दीन और शुहदा हाफिजान कुरान के कुरान मजीद पर अमल करते हों, और वो जो मनसब महब्बत पर फाइज हैं, और वो जिस्म जिसने कभी अल्लाह अज़्ज़ा वजल की मासियत यानी नाफरमानी ना की हो, और वो के अपने औकात दुरूद पाक में मुस्तगरक रखते हैं, उनके बदन को मिट्टी नहीं खा सकती। ये बहार शरीयत की इबारत है। अल्लाह ताला का फजल व करम है, अल्लाह ताला अपने नेक बंदों पर करम फरमाता है और उनके बदन जो है वो सलामत रहते हैं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। आज जो सवालात किए गए पापा, वो हाजी भी इंतजार में, और 2 नाम बाकी रह गए। सुभान अल्लाह, 11,000 का चेक भी यहाँ पर, बगदादी चेक, तो फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी पेश करना था। सुभान अल्लाह, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाहुल अलीमुल करीम सुब्हानल्लाह रब्बिस समावाति सबइ व रब्बिल अर्शिल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ा तो उसने गोया शब कद्र हासिल कर ली। आइए हम भी मिलके पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाह रब्बिस समावाति अस्सबइ व रब्बिल अर्शिल अज़ीम ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाह रब्बिस समावाति अस्सबइ व
ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم صلوا على الحبيب صلی اللہ تعالی علی محمد. تو آج جو سوال مدنی چینل کے ناظرین سے ہوا، رسالہ منع کی لاش کی میں پیش کردہ حکایت میں کتنے مردے اٹھ کر حضور غوث پاک کی ڈھال بنے؟ جواب 300 درست جواب. تو بہت سارے آتے ہوتے ہیں، تو اس میں 12 نام جو سب سے پہلے مدنی چینل کو پہنچ جاتے ہیں ان کو یہاں بیان کیا جاتا ہے، باقیوں میں سب میں ملا کر قرآن اندازی ہوتی ہے. ہدایت اللہ اتاری بھکر باب الاسلام. بھکر باب الاسلام، بھکر تو پنجاب میں ہے. لکھا یہ ہے اسے. بنت مدثر اتاری اسلام آباد. محمد طاہر اتاری خوشاب. اسلامی بہن اتاریہ زمزم نگر. بنت سید شبیر اتاری اسلام آباد. بنت صدیق باب المدینہ. مدثر گولڑوی سردار آباد. اسلامی بہن ضلع ساہیوال. ام فضیل اتاری باب المدینہ. ام عائشہ اتاریہ اسلام آباد. محمد معین اتاری پنجاب. اور ان سب میں جن کا نام نکلا، اور بھی بہت سارے جمع ہوئے ہوں گے، ان میں نام نکلا مدثر گولڑوی سردار آباد. تو ان کو 1100 کا چیک ملے گا نا؟ 11,000 کا 11,000 کا بغدادی چیک ملے گا انشاءاللہ، جو مکتبۃ المدینہ سے کیش ہوگا. کتب یا جو بھی وہاں چیزیں ملتی ہیں وہ خریدنے کے ذریعے. بابا اس میں کتب اور رسائل، مزید یہ کہ میموری کارڈ وغیرہ ہی ہوں گے، کیونکہ جی کارڈ ہے، وی سی ڈیز بھی ہوتی ہیں. جی اس طرح کی، کیونکہ بعض جگہوں پہ امام شریف، چادریں اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. اچھا، مکتبۃ المدینہ پر یہ بھی بکتی ہیں بعض جگہوں پہ. تو کیونکہ چیک جو ہے وہ کہیں سے بھی کیش ہو جائے گا مکتبۃ المدینہ کی شاخوں پر. تو یہ جو اشیاء ملتی ہیں اس مد میں، چونکہ تقسیم رسائل کا ہے سلسلہ، تو اس لیے ہم اس میں یہ کتابیں اور اس طرح کی چیزیں شامل کرتے ہیں. نیکی کی دعوت کے تعلق سے جو چیزیں ہیں وہ ملیں گی. جی بابا. اچھا اب حج کے لیے جو 2 نام باقی تھے، عثمان اتاری بن انتظار حسین مرکز الاولیاء ہو گیا موجود. سو گئے تو کھو گئے. عثمان اتاری ولد انتظار حسین. عثمان اتاری ولد انتظار حسین مرکز الاولیاء. لا موجود. ابن انتظار حسین نے انتظار نہیں کیا، بیچارے رہ گئے. سکھر باب الاسلام. احمد رضا اتاری بن صدیق مصطفیٰ. ماشاءاللہ. یہ سکھر ماشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.
حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس سے خیر و مجلس سے ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی۔ آئیے مل کے پڑھتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ صلو علی الحبیب صلو علی محمد۔ دعا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمدا ما هو اہلو۔ یا رب المصطفیٰ عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج کے اس مدنی مذاکرے میں شرکت اور اب تک جو نامہ اعمال میں نیکیاں ہیں، اور جو مدنی چینل کے ناظرین یہاں موجود حاضرین اپنی نیکیاں مجھے ایصال کریں، او بی وین کے ذریعے جو حاضر ہیں، جو کوئی بھی اپنی نیکیاں مجھے ایصال کرتے ہیں، اے اللہ ان سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اپنے کرم کے شایان شان اس کا ہمیں اجر عطا فرما، اور یہ تمام ثواب ہماری جانب سے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرما، بوسیلہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بھی پہنچا۔ جملہ انبیاء کرام، خلفاء راشدین، امہات المومنین، تمام صحابہ و تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، اولیاء کاملین، مشائخ عاملین، تمام بزرگان دین، والدین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جمیع اہل بیت اطہار، تمام شہیدان و اسیران کربلا، تمام مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات، تمام مفسرین، محدثین، تمام بزرگان دین، بالخصوص سیدی مرشدی غوث اعظم علیہ رحمت اللہ الاکرم، سرکار غریب نواز، امام غزالی، امام اہل سنت، صدر الشریعہ قطب مدینہ مفتی احمد یار خان نعیمی، حضرت مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی، مفتی فاروق، حاجی زمزم، حاجی مشتاق، امیر اہل سنت کے والدین کریمین، تمام دعوت اسلامی کے مرحوم مبلغین و مبلغات، اور بالخصوص وہ عاشقان غوث اعظم جو 11 دن یہاں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں حاضر ہو چکے، یا جو 3 دن مرکز الاولیاء سے یہاں تشریف لائے ہیں، اور جو کم از کم 1 گھنٹہ 11 منٹ روزانہ مدنی چینل کے ذریعے مدنی مذاکرے میں شریک ہوں، ان تمام عاشقان غوث اعظم کو بھی اس کا ثواب پہنچا۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، گناہوں کا بڑھتا ہوا جو سلسلہ ہے، یا اللہ اس میں نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے ہمیں قبول فرما دے، تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو عام کرنے کے لیے اے اللہ ہمیں قبول فرما لے، اپنے دین کی خدمت کے لیے ہمیں قبول فرما لے۔ آج جو فیضان غوث اعظم مسجدوں کی تعمیر کا جو نیتوں کا اظہار ہوا، اے اللہ دعوت اسلامی کے زیر اہتمام مساجد کی تعمیر ہو رہی ہیں، اے اللہ اس مبارک کام میں بھی
ہمیں قبول فرما لے. اپنے گھر کی تعمیرات، اس کی تزئین و آرائش، اس کو آباد کاری کے حوالے سے جو بھی نیکی کے کام کے سلسلے ہوں، اے اللہ ان سارے کاموں کے لیے ہمیں قبول فرما. ہمیں ہمت عطا فرما، طاقت عطا فرما، مدد فرما، مددگار پیدا فرما، روح القدس کے ذریعے ہماری مدد فرما. یا اللہ آج کے اس مدنی مذاکرے میں دعوت اسلامی کے تحت 1100 مسجدیں بنانے کی جو نیت کی ہے، یا اللہ اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانے میں ہماری مدد فرما. تجھے ہمارے غوث اعظم کا واسطہ، یا اللہ ہماری مدد فرما. دعوت اسلامی کے تمام ہی شعبہ جات کو ترقی اور عروج عطا فرما. یا اللہ ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. دنیا اور آخرت کی خیر اور سلامتی ہمارا مقدر بنا. دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے اے اللہ ہمیں محفوظ فرما. آج کی رات دعوت اسلامی کی زیر اہتمام عاشقان غوث اعظم کو، عاشقان رسول کو گناہوں سے بچانے کی جو کوششیں ہوئیں، جن اسلامی بہن نے انفرادی کوشش کی، گاڑیاں بھر بھر کر لائے، نیکی کی دعوت کے سلسلے ہوئے، اے اللہ ان سب کی کوششیں قبول فرما. جو یہاں حاضر ہوئے مدنی چینل پر رہ کر، جو گناہوں سے بچ کر جنہوں نے اپنے آپ کو نیکی کی کاموں میں مصروف رکھا، اے اللہ نیکی کے ان کاموں میں ہمارا دل لگا دے. ہمیں گناہوں سے سچی نفرت عطا فرما. یا اللہ نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہمیں بچا. یا اللہ جو آج زخمی ہوئے مولا کریم ان کو بھی روبہ صحت فرما. یا اللہ آج کی رات میں کئی نقصانات بھی سننے کو ملتے ہیں. یا اللہ مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرما. ان کو ہر قسم کے دینی دنیاوی نقصانات سے بھی محفوظ فرما. سب کی حفاظت فرما. اے اللہ عالم اسلام کی خیر فرما. تمام مسلمانوں کی جان، مال، عزت، آبرو، ایمان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے وطن عزیز کو سلامتی دے، استحکام دے، امن و امان عطا فرما، چین عطا فرما، سکون عطا فرما. یا اللہ جو حجویری کابینات کے عاشقان رسول یہاں حاضر ہوئے، ان کے دلوں میں جو مرادیں ہیں، ہماری مجلس ڈاکٹر کے اسلام بھائی یہاں تشریف لائے، شعبہ تعلیم کے اسلام بھائی تشریف لائے، مختلف علاقوں سے بسوں کے ذریعے جو بھی جہاں بھی موجود ہیں، اے اللہ ان میں جو بیمار آئے ہیں، یا اللہ ہمارے سارے مرض دور فرما دے، سب کی بیماریاں دور فرما. جو کینسر کے مریض ہیں شفا عطا فرما، جو ٹی بی کے مریض ہیں شفا عطا فرما، بلڈ پریشر کے مریضوں کو شفا دے، شوگر کے مریضوں کو شفا دے. یا اللہ جو ٹانگوں کے درد میں، کمر کے درد میں، سر کے درد میں، جسمانی امراض میں جو مبتلا ہیں، مولا سارے امراض کو دور فرما. یا اللہ ہمارے مریضوں کو اچھا کر دے. جو گھروں میں، اسپتالوں میں زیر علاج ہیں، مولا انہیں بھی شفا عطا فرما. یا اللہ ہماری قرض داریاں دور ہوں، بے روزگاریاں دور ہوں، گھریلو ناچاکیاں دور ہوں، بے جا مقدمے بازیاں دور ہوں، بے اولادگیاں دور ہوں. اے اللہ رشتوں کی رکاوٹیں دور ہوں. بس ہمیں امن و امان اور سکون والی زندگی نصیب فرما، سنتوں بھری زندگی نصیب فرما، عافیتوں بھری زندگی نصیب فرما، مدنی کاموں بھری زندگی نصیب فرما. یا اللہ جو آج یہ 2017 کا سال شروع ہوا، یا اللہ اس کو سلامتی والا سال بنا، امن و امان والا سال بنا. اس میں مسلمانوں کو ترقیاں عطا فرما، مسلمانوں کو عروج عطا فرما. اس سال میں اے اللہ ہماری مسجدوں کو آباد کر دے، ہمیں بھی اس سال میں فرض علوم سیکھنے والا بنا دے. اے اللہ ہماری کوئی نماز قضا نہ ہو، ہم حلال روزی کمانے والے بن جائیں، حلال روزی کھانے والے بن جائیں. اے اللہ اس میں ہماری بہو بیٹیوں کو حیا کی چادر نصیب فرما، ہمیں بھی باحیا بنا، تقوی عطا فرما، پرہیزگاری عطا فرما. بس ہمیشہ کے لیے ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ اس مبارک سال میں ہمیں پیارا پیارا کعبہ دکھا دے. اس مبارک سال میں ہمیں میٹھے میٹھے مدینے کی حاضری نصیب فرما. اے اللہ ہمارے غوث اعظم کا واسطہ ہماری جائز مرادوں پر اپنی رحمت کی نظر فرما. ہمارے پیارے امیر اہل سنت کے علم میں، عمر میں، عمل میں برکت عطا فرما. ان کا سایہ صحت
صحت و عافیت کے ساتھ ہم پر دراز فرما، ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما، ہمارے گھر بار کو مالا مال فرما۔ یا اللہ ہمارے غوث اعظم کا واسطہ ہماری جائز مرادوں پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ مٹا دے ساری خطائیں میری، مٹا یا رب، بنا دے نیک، بنا نیک دے بنا یا رب، تیری قبر
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تمام سلام تشریف رکھیں. آپ کے لیے خوشخبری بھی ہے, اجویری کابینات والوں کے لیے خصوصی خوشخبری ہے. اچھا پہلے تو ہم سنیں گے جس کا نام ان 4 خوش نصیبوں میں نکلا ہے جو ایک اور قدم آگے بڑھیں, اور وہ 11 ناموں میں ان کا نام شامل ہوگا, اور 11ویں شریف کی رات انشاءاللہ ان 11 ناموں میں قرآن دادی ہوگی, اور جس کا نام اس دن نکلے گا اس کو حج کا ٹکٹ پیش کیا جائے گا. تو آج جن اسلامی بھائی کا نام مزید آگے بڑھا ہے ان کا تعلق ہے فاروق نگر سے, اور ان کا نام ہے آصف علی بن محمد نواز. ماشاءاللہ, مرحبا, ماشاءاللہ, مرحبا. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی یہ دعا مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں. تو آئیے اب ہم بھی پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلو علی الحبیب. اور خوشخبری یہ ہے کہ ہمارے یہ اسلامی بھائی خصوصی مدنی مذاکرے میں بھی شریک ہوں گے, اور خصوصی مدنی مذاکرے میں انشاءاللہ نگران شورا کے مدنی پھول بھی سنیں گے, امیر اہل سنت کی بھی زیارت ہوگی وہاں پر انشاءاللہ, اور آپ کے لیے ہماری مجلس کے اسلامی بھائی نے وہاں چائے کا بھی انتظام کیا ہے. صلو علی الحبیب. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, یا رسول مصطفیٰ خیر الورا ہو, سرورے ہر دو سرا, اپنے آنکھوں کا تصدق, اپنے آنکھوں کا تصدق ہم دو کو بھی نبھاؤ. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول مجھے در پہ پھر بلانا, مدنی مدینے والے, میں عشق بھی پلانا, میں عشق بھی پلانا, مدنی مدینے والے. اج تو پہلے غوث اعظم گنج بخش فیض عالم, صدقہ امام اعظم دور ہو سبھی
मदीने वाले या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ جب دم آخر ہو یا اللہ ہم سب مدینے معافیت کے ساتھ نہ پر ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ فیضان مدنی مذاکرہ فیضان عطا جاری رہے گا انشاءاللہ۔ میرا حامی میرا مشکل کشا بغداد کا دولہا میرا ربا خدا